عدم والصلاة والسلام على من أوتي جوامع الكلم والحكم وعلى آله وأصحابه الذين هم أحيار الأمم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قال الله تعالى فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا قال الله تعالى أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم وقال शायर रसूल मुकर्रम के अस्हाब सारे रसूल मुकर्रम के अस्हाब सारे बिला शक्ति रुश्तो हिदायत के तारे खुदाओ नबी की फिदाकार थे सब खुदाओ नबी फिदाकार थे सब गरीब यतीम गमख्वार के सब मुँह पर गिरा जिसने आसमान होठों का मुँह पर गिरा जिसने आसमान होठों का तो बड़ा बहुत हाल हुआ तो बड़ा बहुत हाल हुआ सहाबा अदू का। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम तुलबाए इज़्ज़ाम उस्ताद सौरान दे बकमा मौजू बांधे मुखातिबियम हगा मौजूदा अज़मती सहाबा इज़्ज़तमंदो औरतों को सुहाबा दिलो इज़्ज़त वाला खलको सुहाबा के दिन बुनियादो सुहाबा के जमात बुनियादो इज़्ज़तमंदो उगोरा माच कम सासुरांदी द अल्लाह रब्बुल आलमीन द कलाम मुक़द्दस ना अव्वल नंबर आयत इलुस्ते हो अगर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई ईमान रावड़े पशान द सहाबो दगरम द्वेम आयत मुबारक की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई कुचरे ईमान अमरावल पशान द सहाबो नबसमलार बशई दगरम द्वेम नंबर आयत की अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई वयस्कला ताफुन नशई तननकेले वयस्कला ताफुन नशई तननकेले जन्नत तरसूपुरी चितासु द मखनो खल्क़ बशान कुर्बानी ने वरकड़े इज़्ज़तमंदो मुसलमानानो सुहाबा पदिन बांधी कुर्बानी वरकड़े वे सुहाबा पदिन बांधी फल सरो नशिंदिलो सुहाबा पदिन बांधी फल बची यतीमानान करो सुहाबा पदिन दवजिना फल कोरोना प्रेखोदो ओगोरा समारोरा हज़रत उस्मान का ओगोरा उस्मान बिन अफ़्फ़ान का ओगोरा चागा पर तो पपोज़की की आचवरे दे और लोगे वरतकरी दगरन अम्मार का ओगोरा दगरन सुहाबे रोमे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ओगोरा चागा बांधी बलबोर फरात असहाब पर करे रे दगरा मुस्तका दमार पशान होशरे लेकिन तो दुनिया हालती तार जान खस्तरी दगरन सुहाबे रोमे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ओगोरा अगला कमरा तकलीफ हो के दी चागा मुख्तलिफ
عمار رضی اللہ تعالی عنہ کو گورا تاغم نور ببنا حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا چاگا حکم حالت کی شاہی لگے گے اگورا حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ تو گورا ابو جہل جنگا قائم کرے دا ابو جہل یو میدان قائم کرے دے مشرکان ابن اللہ جمع کرے دی اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ شہادت ورسا اگورا حضرت سمیہ تو گورا يخولا ويوخ وستري ولخولا وبلوخ وستري او ابو جهل بنسبان دي بشرمگاتی وحی او شهیده گئی زده اخبر موضوع پیو شیر سر ختمون ده صحابه بلار روان شا مجاهد شا ده صحابه بلار روان شا مجاهد شا کلک منون کئی ده قرآن شا مجاهد شا ده عمر عدالت تلالاس کے واخلا ده عمر عدالت تلالاس کے واخلا پا مسلمانو باندے نکہبان شا مجاہد شا اے حمدر عاجزہ سالمانو لسرور شا اے حمدر عاجزہ سالمانو لسرور شا پا بیوسو باندے محروبان شا مجاہد شا وما علینا الا البلاغ